नाज़रीन आदाब, खास बात तेलंगाना के इस बुलेटिन के साथ मैं हूं हिना जुबैर। सबसे पहले सुर्खियां और हेडलाइंस के बाद सबसे पहले बात करेंगे माह मुबारक की। रमज़ान الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس। माह रमजान मुबारक न सिर्फ इबादत बल्कि नेकियां कमाने का भी मौका होता है। हैदराबाद के इलाके गोलकुंडा के नौजवानों ने रमजान के मौके पर अस्पतालों में शरीक मरीजों की देखभाल के लिए मौजूद रिश्तेदारों और उनके तीमारदारों के सहर के इंतजाम का इरादा किया है। जरूरतमंद एक फोन कॉल के जरिए सहरी के लिए ताज़ा पक्का खाना मुफ्त हासिल कर सकते हैं। किस तरह से हम आपको दिखाते हैं अपनी इस रिपोर्ट में। शहर हैदराबाद के अस्पतालों में बड़ी तादाद में लोग न सिर्फ तेलंगाना के अजला बल्कि हिंदुस्तान भर से इलाज के लिए आते हैं। उनमें काबिल लिहाज तादाद मुसलमानों की भी होती है। हैदराबाद के अस्पतालों में मरीजों की देखभाल के लिए उनके साथ रहने वाले अफराद को माह रमजान में सहरी के वक्त खाने के हुसूल के लिए पेश आने वाली मुश्किलात के पेश नजर गोलकुंडा के नौजवानों ने उनकी मदद करने का इरादा किया है। यकुम रमजान से ये नौजवान रात 12 बजे के बाद पकवान शुरू कर देते हैं और फिर उसे शहर के मुख्तलिफ अस्पतालों में तकसीम किया जाता है। हैदराबाद में मुख्तलिफ गवर्नमेंट हॉस्पिटल है, वहाँ पे जो पेशेंट्स एडमिट है वो उनके अटेंडर्स जो उनके साथ रहने वालों के लिए सहरी का इंतज़ाम किया जा रहा है गोलकुंडे की नौजवानों की तरफ से। और अल्हम्दुलिल्लाह रोज़ जो है 100 से 150 पैकेट्स पूरे गवर्नमेंट हॉस्पिटलों में जो पेशेंट के अटेंडर्स है वहाँ दिए जा रहे हैं। ऐसे गरीब पेशेंट्स हैं गवर्नमेंट हॉस्पिटलों में जो परेशान हाल ज़िंदगी गुजार रहे हैं, उनके अटेंडर्स रोज़ा रहना चाहते हैं मगर कि उनको सहरी का इंतज़ाम नहीं होता है, तो अल्हम्दुलिल्लाह गोलकुंडे किले से सहरी गवर्नमेंट हॉस्पिटलों में पहुंचाई जा रही है। गोलकुंडे के नौजवानों ने सोशल मीडिया के जरिए ये पैगाम फैलाया कि अस्पतालों में मरीजों के साथ रहने वाले सहरी के खाने के लिए उनसे राब्ता कायम करें। फोन के जरिए मैसेज हासिल करने के बाद ये नौजवान खुद अस्पताल पहुंचकर जरूरतमंदों को खाने के पार्सल हवाले करते हैं। पहली मर्तबा मरीजों की आदत करने वाले लोगों को सहरी पहुंचाने का काम कर रहे हैं। इंशाल्लाह 30 दिन ये काम चलेगा। सहरी बनवा कर उसे पैक कर कर जो है दवाखाना फिर कर मरीजों के साथ जो आदत करने वाले अटेंडर्स होते हैं उनको सहरी पहुंचा रहे हैं। तमाम हजरात से मैं गुजारिश करता हूं कि हर कोई ये काम से जुड़े। जो अपने करीबी दवाखाने हैं वो दवाखानों के अंदर जो पेशेंट के साथ आयात करने वाले अटेंडर्स हैं उनको सहरी का एहतमाम करें। शहर हैदराबाद के इलाके गोलकुंडा के इन नौजवानों का मानना है कि जरूरतमंदों के लिए सहरी का इंतजाम महज इंसानी हमदर्दी और सवाब के लिए किया जा रहा है। उन्होंने वक्त और वसाइल रखने वाले नौजवानों से अपील की कि वो भी अपने शहर और इलाके में जरूरतमंद रोजेदारों की मदद करें। ब्यूरो रिपोर्ट, न्यूज़ 18 हैदराबाद। मौसम गर्मा में शिद्दत आती जा रही है, लेकिन तिजारती मराकज़ पर रमजान की गर्मी देखी ही नहीं जा रही। हैदराबाद के ताजिरों को आइंदा दिनों में मौसम खुशगवार होने और तिजारती सरगर्मियों का पारा चढ़ने की उम्मीद जरूर है। एक रिपोर्ट। मौसम गर्मा शबाब पर है। दिन में लोग घरों से बाहर नहीं निकल रहे हैं। रमजानुल मुबारक के बावजूद तिजारती मराकिज पर खरीद फरोख्त की सरगर्मियां ठप हैं। चार मीनार के पास मौजूद ताजरीन का कहना है कि रात के औकात में तिजारती सरगर्मियां जारी हैं। आइंदा दिनों में मौसम की शिद्दत कम होने के बाद बिजनेस में इजाफे की तवक्को की जा रही है। यहाँ पर मैं 25 साल से कारोबार करता हूँ। 44 डिग्री धूप है, इसकी वजह से कोई पब्लिक अभी इस वक्त नहीं आ रही, क्योंकि माह सियाम का महीना है, सब रोज़ेदारां रहते हैं। अभी इस वक्त कोई भी ख़रीदी फ़रोख्त में तवज्जो नहीं देते क्योंकि काफ़ी शदीद गर्मी है। इंशाल्लाह एक दहा होने के बाद में थोड़ा सा कारोबार उठेगा और कारोबार चलेगा और जब बेहतर रहेगा थोड़ा। अब रोज़ा तो रहना ज़रूरी है। रमज़ान का एक महीना रहता, 11 महीने तो साल के 11 महीने खाते। रमज़ान का एक महीना रहे तो फिर मुसलमान रह के बेकार है। कारोबार तो कुछ भी नहीं है, धूप ज़्यादा है, पब्लिक तो नहीं करे, शाम में कारोबार रहता।
چار مینار ہمیشہ سیاحوں کے لیے مرکز رہا ہے۔ موسم کی شدت کے باوجود سیاحوں کی کمی سے بھی تاجرین کی آمدنی متاثر ہو رہی ہے۔ کافی دھوپ کی وجہ سے، کافی گرمی کی وجہ سے ٹوریزم بھی جو ہے ادھر توجہ نہیں دے رہے، کیونکہ کافی گرمی ہو رہی ہے، اس کی وجہ سے ادھر نہیں آ رہے ہیں۔ کاروبار اس وقت تو بہت اب اس وقت کم ہے۔ انشاءاللہ ایک دہا ہونے کے بعد میں ہوئیں گا کاروبار ضرور، ماہ سیام کی برکت سے برابر ہوئیں گا، ہر ایک کا کاروبار چلیں گا۔ رمضان میں چار مینار کے اطراف حیدرآباد کے علاوہ دیگر ریاستوں کے چھوٹے کاروباری بھی آتے ہیں۔ تاجر امید کر رہے ہیں کہ رمضان کے دوسرے دہے سے پہلے ہی موسم کی گرمی کم ہوگی اور تجارتی سرگرمیوں کا پارا چڑھے گا۔ بیورو رپورٹ، نیوز 18 حیدرآباد۔ تلنگانہ کے کئی علاقوں میں گرمی کی شدت سے عام زندگی متاثر ہے۔ موسم کی شدت سے بچنے کے لیے لوگ اب سوئمنگ کا سہارا لے رہے ہیں۔ حیدرآباد کی اگر بات کریں تو حیدرآباد میں ان دنوں سوئمنگ پولز میں ہجوم دیکھا جا رہا ہے۔ سوئمنگ کرنے سے گرمی سے نجات مل رہی ہے، ساتھ ہی تیراکی خود ایک اچھی ورزش بھی مانی جاتی ہے۔ کچھ اور اہم خبریں بھی۔ تلنگانہ میں مجالس مقامی انتخابات کے دوسرے مرحلے کے لیے آج پولنگ ہوئی۔ دوسرے مرحلے کے تحت آج 179 ZPTCs اور 1850 MPTCs کے لیے رائے دہی ہوئی۔ حیدرآباد، میرچر اور ملکاج گری کو چھوڑ کر ریاست بھر میں لوکل باڈی الیکشن ہو رہے ہیں۔ پولنگ کے لیے ریاست میں سیکیورٹی کے پختہ بندوبست کیے گئے تھے۔ مرکز رائے دہی کے قریب امتناعی احکامات بھی نافذ تھے۔ وہیں متحدہ ضلع نلگنڈا میں آج مقامی ادارے جات کے انتخابات کی پولنگ منعقد کی گئی۔ نلگنڈا، سوریپیٹ، یاددری، بھنگیر علاقوں کے 23 منڈلوں میں ووٹنگ کی شرح اطمینان بخشی دیکھی گئی۔ ضلع کے 220 منڈل پریشد نشستوں کے لیے بھی رائے دہی منعقد کی گئی تھی۔ مریال گوڑا کے JT ویراپا گوڑم میں آج صبح TRS اور کانگریس کارکنوں میں جھڑپ ضرور دیکھی گئی۔ حکمراں جماعت کے امیدواروں پر ووٹروں میں ساڑیاں تقسیم کرنے کو لے کر جھگڑا ہوا۔ پولیس نے مداخلت کر کے دونوں گروپوں کو منتشر کروایا۔ ادھر یاددری بھنگیر ضلع کے چلور میں بھی TRS اور کانگریس کارکنوں میں جھگڑا ہوا۔ وہیں ضلع پیداپلی کے مولاسلا گاؤں میں پولنگ مرکز پر ووٹروں میں پیسے تقسیم کر رہے ایک امیدوار کے شوہر کو پولیس نے پکڑ لیا۔ MPTC امیدوار M سروجا کا شوہر رام ریڈی صبح 7 بجے سے ووٹروں میں نقدی تقسیم کر رہا تھا۔ اس کے پاس سے 35,500 روپے بھی برآمد کیے گئے۔ اس واقعے کے بعد پولیس نے علاقے میں چوکسی بڑھا دی۔ تلنگانہ میں 10ویں جماعت کے امتحانات کے نتائج کا اعلان 13 مئی کو کیا جائے گا۔ پیر کے روز 11 بجے SSC امتحانات کے رزلٹ کا اعلان کیا جائے گا۔ گورنمنٹ ایگزامینیشن ڈپارٹمنٹ کے آفیسر سدھاکر نے میڈیا کو یہ جانکاری دی ہے۔ انٹرمیڈیٹ رزلٹ میں بے قاعدگیاں منظر عام پر آنے کے بعد حکام SSC یعنی 10th کلاس کے رزلٹ کی اجرائی میں تمام احتیاطی اقدام کر رہے ہیں۔ تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ تعطیلات منا رہے ہیں، یعنی چھٹی پر ہیں۔ وہ ان دنوں اپنے افراد خانہ کے ساتھ تمل ناڈو میں ہیں۔ یہاں انہوں نے رامیشورم کے ایک مندر میں درشن کیے، خصوصی پوجا ارچنا کی۔ اس موقع پر ان کے افراد خانہ، اہلیہ، فرزند اور دیگر بھی موجود رہے۔ KCR، میناکشی اور مدورائی کے مندروں کے بھی درشن کریں گے۔ اور وہیں تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ KCR نے اپنے دورہ تمل ناڈو کے موقع پر رامیشورم میں سابق صدر جمہوریہ ڈاکٹر APJ عبدالکلام کو خراج عقیدت بھی پیش کیا۔ سابق صدر جمہوریہ کی مزار پر KCR نے پھولوں کا نذرانہ پیش کیا۔ اس موقع پر TRS پارٹی کے کارگزار صدر KTR اور دیگر بھی موجود رہے۔ KCR عام انتخابات کے نتائج سے پہلے علاقائی پارٹیوں کو ایک پلیٹ فارم پر لانے کے لیے فیڈرل فرنٹ تشکیل دینا چاہتے ہیں۔ اسی سلسلے میں KCR تمل ناڈو کے دورے پر ہے۔ لندن میں ایک حیدرآبادی نوجوان کا قتل کر دیا گیا۔ مقتول کی شناخت نور خان بازار کے رہنے والے محمد ندیم الدین کی حیثیت سے کی گئی۔
محمد ندیم الدین 6 سال قبل لندن روانہ ہوئے تھے۔ محمد ندیم الدین ٹسکو سپر مارکیٹ کے ملازم تھے۔ بتایا گیا کہ سپر مارکیٹ کے انتظامیہ نے ندیم الدین کے قتل کی اطلاع ان کی بیوی کو دی۔ ندیم الدین کے قتل کی وجہ فوری معلوم نہیں ہو سکی ہے۔ ان کی لاش سپر مارکیٹ کے سیلر میں کار پارکنگ کے پاس دستیاب ہوئی۔ لندن پولیس قتل واقعے کی تحقیقات کر رہی ہے۔ ادھر ہندوستان میں ان کے رشتہ داروں نے حکومت سے مدد کی اپیل کی ہے۔ 24 سالہ محمد ندیم الدین جو ساؤتھ ہال لندن میں رہتے ہیں، جاب کے لیے روانہ ہوئے اور جاب پر نہیں پہنچے یہ تو اطلاع یہ بھی ملی کہ اس علاقے میں ایک قتل ہوا۔ جو رشتہ دار ہے وہ تھیمز ویلی پولیس اسٹیشن سلاؤ پہنچنے کے بعد میں وہاں پر ان کے موبائل فونز اور آئی ڈی دیکھ کر یہ اطلاع ملی کہ پولیس نے کنفرم کیا کہ محمد ندیم الدین کا مرڈر ہوا۔ ابھی ڈیڈ باڈی کو بتایا بھی نہیں، ابھی لندن بات ہوئی میری، تو وہاں پر انویسٹیگیشن جاری ہے اور کس نے مارا اور اس کی وجوہات کیا ہے اس کا ابھی کوئی پتہ نہیں چلا۔ ہاں کسی کو گرفتار کیا گیا، تحقیقات جاری ہے، بعد میں وہاں کی پولیس اس کی وجوہات جو بھی ہیں وہ ڈکلیئر کریں گے۔ ندیم کی جو اہلیہ ہیں جو 25 دن وہاں بھی لندن پہنچ کر نیکسٹ منتھ ایکسپیکٹڈ ہے وہ ڈیلیوری کے لیے، اور وہ حیدرآباد ٹریول نہیں کر سکتی، ایئر لائنس ریسٹرکشنز ہیں۔ بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب، ہمارے ہوم منسٹر محمود علی صاحب سے میں گزارش کرتا ہوں، اپیل کرتا ہوں کہ یہاں پر جو خاندان کے لوگ ہیں ٹریول ڈاکومنٹس بنائے، ویزا، پاسپورٹ، اور جو بھی مدد کر سکتے ہیں فوراً مدد کر کے ان کو لندن جانے کا انتظام کریں۔ تلنگانہ کے ضلع سنگاریڈی میں گورنمنٹ اسپتال سے چوری ہوئی نومولود بچی کو 3 دن بعد پولیس نے بالآخر برآمد کر لیا۔ بچی کو اس کے والدین کے سپرد کر دیا گیا۔ نومولود کو چوری کرنے والے ایک جوڑے کو پولیس نے گرفتار کیا۔ سی سی ٹی وی کیمروں کے فوٹیج سے مدد حاصل کرتے ہوئے ضلع کاماریڈی ایلاریڈی منڈل کے ایک دیہی علاقے سے اس نومولود بچی کو بازیاب کیا گیا۔ پولیس نے بتایا کہ ملزم سنتوش اور شوبھا کی بیٹی کو حالیہ دنوں لڑکی پیدا ہوئی تھی، اس کی موت ہو گئی تھی۔ نواسی کی موت کے بعد ان کی اپنی بیٹی کی طبیعت خراب ہو گئی تھی، اور سنتوش اور شوبھا نے یہ بھی کہا کہ انہوں نے اپنی بیٹی کو بچانے کے لیے نومولود کو چوری کرنے کا منصوبہ بنایا تھا۔ واضح رہے کہ مادھوی اور ملیش کی لڑکی کو گورنمنٹ اسپتال سے چوری کر لیا گیا تھا۔ پولیس نے بچی کی تلاش کے لیے 8 ٹیمیں تشکیل دی تھی اور ساتھ ہی ساتھ انعام کا بھی اعلان کیا تھا۔ صدر تلگو دیشم پارٹی این چند بابو نائیڈو نے سریکاکولم حلقہ لوک سبھا کا جائزہ لیا۔ انہوں نے پارٹی کارکنوں پر زور دیا کہ وہ اپنی سیاسی سمجھ بوجھ کو بڑھائیں۔ تلگو دیشم صدر کے مطابق ان کی پارٹی آندھرا پردیش کو انصاف دلانے کے لیے قائم کی گئی ہے۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ وہ ملک میں نریندر مودی کے خلاف مہم چلا کر ان کو بے نقاب کر رہے ہیں۔ آر ٹی سی کے ایم ڈی سریندر بابو نے کہا ہے کہ ڈیزل کی بڑھتی ہوئی قیمت کے مطابق بس کرایوں میں اضافے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا کہ کرائے میں 30% اضافہ کر کے آر ٹی سی کو گھاٹے سے نکالا جا سکتا ہے۔ انہوں نے اس سلسلے میں سفارشات منظوری کے لیے حکومت کو بھیجنے کی بھی بات کہی ہے۔ سریندر بابو کے مطابق گزشتہ مالی سال میں آر ٹی سی کو بڑا نقصان اٹھانا پڑا تھا اور روزانہ ادارے کا 2 کروڑ 81 لاکھ سے زائد کا نقصان ہوا۔ انہوں نے ہر کلومیٹر پر 7 روپے تک نقصان ہونے کا دعویٰ کیا۔ آئندہ سال تک 1000 نئی بسیں متعارف کرانے کا بھی ایم ڈی نے یہاں اعلان کیا۔ چلیے اب ذرا بات کر لیں موسم کی شدت کی۔ جی ہاں، آندھرا پردیش میں پارا 47 ڈگری کے نشانے کو پار کر چکا ہے۔ ریاست میں آئندہ 2 دنوں تک گرمی کی شدید لہر جاری رہنے کی محکمہ موسمیات نے پیش گوئی کر دی ہے۔ ضلع پرکاشم کے کوریچیڑو میں آج 47 ڈگری درجہ حرارت ریکارڈ کیا گیا۔ وہیں مغربی اور مشرقی گوداوری، چتور، پرکاشم، نیلور، گنٹور اضلاع میں کچھ مقامات پر ٹیمپریچر 46 ڈگری کے نشانے کو پار کر چکا تھا۔ کرنول شہر میں شدید گرمی کی وجہ سے عام زندگی متاثر ہے۔ بچے اور بوڑھے یہاں لو لگنے سے بیمار ہو رہے ہیں۔ کرنول کے دیہی علاقوں میں لو لگنے سے ایک شخص کی موت کی بھی اطلاع ہے۔
वहीं आंध्र प्रदेश में गैर मामूली दर्जे हरारत के चलते लू का शिकार होकर कई लोग बीमार हो रहे हैं। लू लगने से कुछ लोग अपनी जानें भी गंवा चुके हैं। बेशतर इलाकों में माजी के बरक्स चिलचिलाती धूप हो रही है। इसी के पेश नजर रियासत के खुसूसी हेल्थ सेक्रेटरी पूनम मालाकुंडैया ने तमाम अजला के मेडिकल हेल्थ ऑफिसर्स और दीगर मेडिकल ऑफिसर्स को खुसूसी अहकाम जारी कर दिए हैं। शदीद गर्मी से बचने के एहतियाती तदबीर के ताल्लुक से लोगों में बेदारी मुहिम भी चलाई जा रही है। गर्मी के मौसम में बारिश से मुतादिद बीमारियां और बुखार आने के इम्कानात बढ़ गए हैं, इसीलिए चौकसी बरतने और जरूरी इकदाम करने का मेडिकल हेल्थ ऑफिसर्स को हुक्म दिया गया है। विजयवाड़ा कलेक्टर कैंप ऑफिस में मुताल्लिका ऑफिसर्स का जायजा इजलास मुनक्किद किया गया। और वहीं करनूल शहर में नल पर पानी की वजह से हुए झगड़े में एक जच्चा को अपनी जान से हाथ धोना पड़ा। कल रात पानी के लिए करनूल के लक्ष्मीनगर में शेख वली और शेखुनबी की बेटी मौलाबी से पड़ोस वालों ने झगड़ा किया। मां काम से वापस लौटने पर मौलाबी ने उसे पड़ोस वालों से झगड़े की बात कही। झगड़े की वजह पूछने की कोशिश पर पड़ोस के खानदान ने शेखुनबी पर ही हमला कर दिया। मौलाबी ने उस दौरान अपनी मां को बचाने की कोशिश की, लेकिन लातों घूसों का शिकार होकर बेहोश हो गई। मकामी लोगों ने मौलाबी को फौरी अस्पताल मुंतकिल किया, ताहम डॉक्टर्स ने वहां उसे मुर्दा करार दे दिया। इस वाक़े के ताल्लुक से थ्री टाउन पुलिस स्टेशन ने एक केस दर्ज किया है। मौलाबी अब 2 महीने की शेरख्वार बेटी को छोड़ गई हैं। इसकी परवरिश को लेकर उसकी नानी काफी फिक्रमंद है। मुलजिम पड़ोसी रामचंद्रमा के अफराद खाना से पूछताछ की जा रही है। विजयवाड़ा के प्रकाशम बैरेज में सतह फिर बढ़ गई है। पोली चिंताला से इस प्रोजेक्ट में 1.6 टीएमसी पानी छोड़ा गया। प्रकाशम बैरेज में पानी काफी कम हो गया था। वाज़ेह है कि कृष्णा गुंटूर अजला के तमाम बल्दियाती इदारे और देही इलाके इस जखीरा पर ही मुनहसिर हैं। एक हफ्ता पहले नागार्जुना सागर के टेल पॉन्ड से 2.5 टीएमसी पानी पोला चिंताला को छोड़ा गया। अब वहां से प्रकाशम बैरेज को पानी लाया जा रहा है ताकि साहिली अजला में पानी की जरूरियात को पूरा किया जा सके। कुछ सियासत की खबरें। आंध्र प्रदेश में असेंबली और पार्लियामेंट इंतखाबात के वोटों की गिनती 23 मई को होना है। इलेक्शन कमीशन ने इस सिलसिले में एक ट्रेनिंग प्रोग्राम का इनेकाद किया। जिला कृष्णा में हल्का लोकसभा विजयवाड़ा और उसके तहत आने वाले असेंबली हल्कों की वोटिंग की गिनती के लिए इलेक्शन कमीशन ने हुकाम को ट्रेनिंग दी। 23 मई को सुबह 8 बजे से वोटों की गिनती का आगाज होना है। करनूल शहर के एक मंदिर में नामालूम अफराद ने मूर्तियां मस्क कर दी। किसान घाट के करीब एक मंदिर में यह वाक़या पेश आया। आज सुबह मंदिर के पुजारी ने मूर्तियां टूटी देखी और फिर मंदिर डेवलपमेंट बोर्ड को इसकी जानकारी दी गई। पुलिस ने इस जिम्मे में केस दर्ज करके तफ्तीश शुरू कर दी है। बीजेपी लीडर जीवीएल नरसिम्हा राव ने एन चंद्रबाबू नायडू को तनकीद का निशाना बनाया है और कहा है कि आंध्र प्रदेश में नायडू का इख्तिदार खत्म होने वाला है, इसलिए नायडू दिल्ली में अपने लिए जगह तलाश रहे हैं। चंद्रबाबू नायडू का ड्रामा 23 मई को खत्म हो जाएगा। इस कोएलिशन की बात कर रहे हैं, उनकी हालत खराब है आंध्र प्रदेश में। वो सत्ता उनके हाथ से निकलने वाली है और बुरी हार होने जा रही है तेलुगु देशम पार्टी के आंध्र प्रदेश में। का सत्ता गायब होना तय है, बड़ी पराजय हो रही है, तो इसलिए उनके अपने आप को कोई रोल बाहर ढूंढ रहे। करनूल की तारीखी गुंबद मस्जिद में माह रमजान की पहली जुमे की नमाज अदा की गई। इस मौके पर गुंबद मस्जिद के खतीब सैयद शाह ताहिर पाशा कादरी ने रमजान में ज्यादा से ज्यादा नेक काम करने की तलकीन की और कहा कि इस माह में निफल इबादत का सवाब फर्ज के बराबर मिलता है। भीख मांगे, अपने अहलियान के साथ ताल्लुकात अच्छे रखे, अपने घर वालों के साथ ताल्लुकात अच्छे रखे, खैर कसरत से करे, रमजान मुबारक की कदर करे। जब भीख मांगे, मौला आज तेरी अता करते हैं। ये पूरा महीना क्या था, हमारी मजदूरी का था और ईद का दिन मजदूरी देने का दिन। वहीं करनूल में पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया की तरफ से मुस्तहिक अफराद खाना में रमजान राशन की तकसीम की गई। पॉपुलर फ्रंट के जिम्मेदार अब्दुल्ला खान ने बताया कि रमजान राशन की तकसीम का मकसद रोजा रखने की तरगीब देना है।
ऑल इंडिया माइनॉरिटीज एम्प्लॉयज एसोसिएशन की जानिब से जिला अक़लियती बहबूद ऑफिसर कर्नूल को एक याददाश्त पेश की गई। मुस्लिम सरकारी मुलाजमीन को रमजान में 1 घंटे की रियायत देने की एसोसिएशन के जिम्मेदारों ने अपील की। तकलीफ ना हो, जो रोजदार है, रोजा रखा है, उसको भी तकलीफ ना पहुंचे, इसलिए जहां पर मसाजिद में जो पानी के सहूलतें नहीं हैं, पानी का इंतजाम कराना चाहे करंट के हो, इलेक्ट्रिसिटी के प्रॉब्लम्स हो, यानी तो पानी के प्रॉब्लम्स हो, यानी तो लोगों के जहां पर हो के अमन रहने के लिए सहूलतें नहीं हैं, वो पूरे फराहम कर। तो इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। आदाब।